बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत नजम मक्की सूरत है। इसमें 62 आयात हैं और 3 रुकू हैं। इसका तर्जमा तशरीह करने जा रही हूँ। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़तवल्लू फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और हमेशा रहें फरमाने वाला है। कसम है रोशन सितारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब वो चश्मे ज़दन में शब मेराज ऊपर जाकर नीचे उतरे। तुम्हें अपनी सोहबत से नवाजने वाले, तुम्हें अपने फैज़ सोहबत से सहाबी बनाने वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कभी राह भूले और ना कभी राह से भटके, और वो अपनी ख्वाहिश से कलाम नहीं करते। उनका इरशाद सरासर वही होता है जो उन्हें की जाती है। उनको बड़ी कुव्वतों वाले रब ने बराह रास्त इल्म कामल से नवाजा जो हुस्न मुतलक है। फिर उस जलवाए हुस्न ने अपने ज़ुहूर का इरादा फरमाया और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मराज आलम मकां के सबसे ऊंचे किनारे पर थे, यानी आलम खल्क की इंतहा पर थे। फिर वो रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब हुआ, फिर और ज़्यादा करीब हो गया। फिर जलवाए हक और हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सिर्फ 2 कमानों की मकदार का फासला रह गया, या इंतहाई कुर्ब में इससे भी कम हो गया। बस उस ख़ास मकाम कुर्ब व वसाल पर उस अल्लाह ने अपने अबद महबूब की तरफ वही फरमाई जो भी वही फरमाई। उनके दिल ने उसके खिलाफ नहीं जाना जो उनकी आँखों ने देखा। क्या तुम उनसे इस पर झगड़ते हो जो उन्होंने देखा? बेशक उन्होंने तो उस जलवाए हक को दूसरी मर्तबा फिर देखा, और तुम एक बार देखने पर ही झगड़ रहे हो। सिदरतुल मुंतहा के करीब, इसी के पास जन्नतुल मावा है। जब नूर हक की तजलियात सिदरतुल मुंतहा को भी ढांप रही थीं, जो कि इस पर साया फगन थीं, और उनकी आंख ना किसी और तरफ माइल हुई और ना हद से बढ़ी, जिसको तकना था इसी पर जमी रही। सुभान अल्लाह। बेशक उन्होंने महराज की शब अपने रब की बड़ी निशानियां देखीं। क्या तुमने लात और अज़ा देवियों पर गौर किया है, और उस तीसरी एक और देवी मनात को भी गौर से देखा है? तुमने उन्हें अल्लाह की बेटियां बना रखा है मुशरिको, क्या तुम्हारे लिए बेटे और इस अल्लाह के लिए बेटियां हैं? अगर तुम्हारा तसव्वुर दुरुस्त है तब तो ये तकसीम बड़ी नाइंसाफ़ी वाली है, मगर हकीकत यह है कि वो बुत महज नाम ही नाम हैं जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए हैं। अल्लाह ने उनकी निस्बत कोई दलील नहीं उतारी। वो लोग महज वहम गुमान की और नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं, हालांकि उनके पास उनके रब की तरफ से हदायत आ चुकी है। क्या इंसान के लिए वो सब कुछ मयसर है जिसकी वो तमन्ना करता है? बस आखिरत और दुनिया का मालिक तो अल्लाह ही है, और आसमानों में कितने ही फरिश्ते हैं कि कफ़ार और मुशरिकीन उनकी इबादत करते हैं और उनसे शफाअत की उम्मीद रखते हैं, जिनकी शफाअत कुछ काम ना आएगी मगर इसके बाद कि अल्लाह जिसे चाहता है और पसंद फरमाता है उसके लिए इज़्ज़त जारी फरमा देता है। बेशक जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते वो फरिश्तों को औरतों के नाम से मासूम कर देते हैं, और इन्हें इसका कुछ भी इल्म नहीं है। वो सिर्फ गुमान के पीछे चलते हैं, और बेशक गुमान यकीन के मुकाबले में किसी काम का नहीं। सो आप अपनी तवज्जो इससे हटा लें जो हमारी याद से रुगरदानी करता है और सिवाय दुनियावी ज़िंदगी के और कोई मकसद नहीं रखता। उन लोगों के इल्म की रसाई की
یہی حد ہے۔ بے شک آپ کا رب اس شخص کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹک گیا، اور اس شخص کو بھی خوب جانتا ہے جس نے ہدایت پالی ہے۔ اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمین میں ہے، تاکہ جن لوگوں نے برائیاں کی ہیں انہیں ان کے اعمال کا بدلہ دے، اور جن لوگوں نے نیکیاں کی ہیں انہیں اچھا اجر عطا فرمائے۔ جو لوگ چھوٹے گناہوں اور لغزشوں کے سوا بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے پرہیز کرتے ہیں، بے شک آپ کا رب بخشش کی بڑی گنجائش رکھنے والا ہے، اور وہ تمہیں خوب جانتا ہے۔ جب اس نے تمہاری زندگی کی ابتدا اور نشوونما زمین یعنی مٹی سے کی تھی، اور جب کہ تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں جنین یعنی حمل کی صورت میں تھے، تو بس تم اپنے آپ کو بڑا پاک صاف مت جتایا کرو، وہ خوب جانتا ہے کہ اصل پرہیزگار کون ہے۔ کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے حق سے منہ پھیر لیا، اور اس نے راہ حق میں تھوڑا سا مال دیا اور پھر ہاتھ روک لیا؟ کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے؟ کیا اسے ان باتوں کی خبر نہیں دی گئی جو موسیٰ کے صحیفوں میں مذکور تھیں اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں تھیں، جنہوں نے اللہ کے ہر امر کو بتمام و کمال پورا کیا، کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور یہ کہ انسان کو عدل میں وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے کوشش کی ہوگی۔ رہا فضل، اس پر کسی کا حق نہیں، وہ محض اللہ کی عطا و رضا ہے جس پر جتنا چاہے کر دے، اور یہ کہ اس کی ہر کوشش عنقریب دکھا دی جائے گی یعنی ظاہر کر دی جائے گی، پھر اسے اس کی ہر کوشش کا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور یہ کہ بالآخر سب کو آپ کے رب کی ہی طرف پہنچنا ہے، اور یہ کہ وہی خوشی دے کر ہنساتا ہے اور غم دے کر رلاتا ہے، اور یہ کہ وہی مارتا اور جلاتا ہے، اور یہ کہ اسی نے نر اور مادہ دو قسموں کو پیدا کیا ہے، نطفہ ایک تولیدی قطرہ سے جبکہ وہ رحم مادر میں ٹپکا دیا جاتا ہے، اور یہ کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا بھی اسی پر ہے، اور یہ کہ وہی بقدر ضرورت دیگر غنی کر دیتا ہے، اور وہی ضرورت سے زائد دے کر خزانے بھر دیتا ہے، اور یہ کہ وہی شرا یعنی ستارے کا رب ہے جس کی دور جہالت میں پوجا کی جاتی تھی، اور یہ کہ اسی نے پہلی قوم عاد کو ہلاک کیا اور قوم سمود کو بھی، پھر ان میں سے کسی کو باقی نہ چھوڑا، اور اس سے پہلے قوم نوح کو بھی ہلاک کیا، بے شک وہ بڑے ہی ظالم اور بڑے ہی سرکش تھے، اور قوم لوط کی الٹی ہوئی بستیوں کو اوپر اٹھا کر اس نے نیچے دے ٹپکا، پس ان کو ڈھانپ لیا جس نے ڈھانپ لیا، یعنی کہ پھر ان پر پتھروں کی بارش کر دی گئی۔ سو اے انسان، تو اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں میں شک کرے گا؟ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اگلے ڈر سنانے والوں میں سے ایک ڈر سنانے والے ہیں۔ آنے والی قیامت کی گھڑی قریب آ پہنچی، اللہ کے سوا اسے کوئی ظاہر اور قائم کرنے والا نہیں ہے، پس کیا تم اس کلام سے تعجب کرتے ہو، اور تم ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو، اور تم غفلت کے کھیل میں پڑے ہوئے ہو؟ سو اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ سورہ نجم کے اس ترجمے تشریح کے اندر یا اللہ جو غلطیاں ہو گئی ہیں مجھے معاف فرما دیں، اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین ثم آمین۔